बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मंसूर छीना हूँ। नाज़रीन, आज इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलाशुबा पाकिस्तान की गरीब आवाम के लिए खुशी का दिन था कि आज कम अज़ कम जो हमारी उम्मीदें अदालतों के साथ जुड़ी हुई थी, जो हमारी तवक्कुआत अदालतों के साथ जुड़ी हुई थी, जो कि ऐसा ऐसा दम तोड़ रही थी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद कम अज़ कम जो उम्मीदें हैं वो दोबारा से जागी हैं और एक रोशन सुबह की जो उम्मीद है वो हम फिर से देखना शुरू कर चुके हैं। जो पाकिस्तान की गरीब आवाम है और मुझ जैसे लोग जो कि पाकिस्तान को ताबनाक मुस्तकबिल जिसका देखना चाहते हैं और जिनकी ये तवक्कुआत है और उम्मीद है कि पाकिस्तान तरक्की करे और जिनकी ये ख्वाहिश है, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा था। जिस तरह आपने देखा है कि साइफर केस के अंदर इमरान खान का जेल के अंदर एक बंद कमरे के अंदर ट्रायल किया जा रहा था और बंद कमरे का ही फैसला था जो कि सुनाया जाना था। जिस तरह पहले तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान को सज़ा जो है वो कहीं और से आई, बस जज साहब ने सुना दी और वो लंदन रवाना हो गए और लंदन के अंदर उन्होंने क्या क्या किया और उनके साथ क्या क्या हुआ ये पूरी कौम के सामने है। क्योंकि इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे रब के हाथ के अंदर है। कोई किसी को जलील नहीं कर सकता, कोई किसी को इज़्ज़त नहीं दे सकता। इज़्ज़त किसको देनी है, ज़िल्लत किसको देनी है, इसका फैसला मेरे रब ने करना है और हमेशा से वही करता है और हमेशा वही ही करेगा। कोई भी किसी की ये औकात नहीं है कि वो किसी को जलील करे या किसी को इज़्ज़त दे। इमरान खान साहब का साइफर केस के अंदर इंट्रा कोर्ट अपील और जज की जो तनियाती थी उसको कलअदम करार देने के लिए दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी। ये दरख्वास्त पहले भी दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो कि चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, आपके सामने है कि पिछले अरसे से वो जिस तरह के फ़ैसले दे रहे हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, बावजूद इसके कि पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बासमेत इमरान खान चेयरमैन PTI बारहा ये कह चुके हैं कि जो मेरे केसेस हैं उसके अंदर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को ना रखा जाए, क्योंकि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब वो जज हैं कि जिनकी अदालत से मुझे घसीट के रेंजर के ज़रिए गिरफ़्तार किया गया। अदालत के कमरे से जब मैं सरेंडर करने आया हुआ था तो उन्होंने मेरी गिरफ़्तारी को जो है कानूनी करार दे दिया और उसके बाद मेरे लिए कोई शुबा नहीं रहा कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब मेरे हक़ में कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। इसी तरह कि जिस तरह तोशाखाना केस के अंदर जो जज थे हुमायूं दिलावर, उसके बारे में आपने पोस्टें देखी होंगी फेसबुक के, तो वो इमरान खान को गंदी और गलीज़ गालियाँ जो है वो देता था। उसके बावजूद इमरान खान साहब ने दरख्वास्त दायर की इन्हीं जज साहब के सामने, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के सामने, कि इस जज को जो है चेंज कर दिया जाए हुमायूं दिलावर को, क्योंकि मेरा जो केस है ये तो आप पहले देख लें कि जो बंदा मेरे खिलाफ फेसबुक पे पोस्टें करता है, जो बंदा मुझे खुद यानी कि मुझे डिसलाइक करता है, मेरे ऊपर इस तरह की घटिया कैंपेन शुरू करता है फेसबुक के ऊपर, तो वो मेरे हक़ में क्या फ़ैसला देगा। तो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने वो फ़ैसला भी वही ठूसी किया रखा और उसी जज ने बिलाखिर इमरान खान का फ़ैसला सुनाया। इस्लामाबाद की सुप्रीम कोर्ट से वो फ़ैसला कलअदम हुआ। उसके बाद जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने भी जो है जनाब अब उनका जो फ़ैसला था हुमायूं दिलावर का वो कलअदम करार दे दिया गया। यानी कि जज गलत था शुरू दिन से। इमरान खान साहब ने दरख्वास्त दी लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कुछ भी नहीं किया मदद के साथ। मुअज़्ज़ज़ जज साहब, इसके अलावा जो एक और मिसाल है कि जज अबू हसनात जो कि इमरान खान के साइफर केस के अंदर जेल के अंदर जो है वो ट्रायल कर रहे थे, उसके बारे में भी उन्होंने दरख्वास्त दी PTI के चेयरमैन ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला की जो टीम है लायर्स ने, उन्होंने भी ये दरख्वास्त दी कि इनको भी चेंज किया जाए। तो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि नहीं, बिल्कुल भी चेंज नहीं किया जाएगा। उसके बाद एक और दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत के अंदर पेश की गई कि जो केस है उसकी समाअत जो है वो ओपनली की जाए, बजाय इसके कि अदालत इसके अंदर बंद कमरों के अंदर जेल के अंदर जो है वो दरख्वास्त की समाअत की जा रही, तो ओपनली समाअत की जाए। तो जनाब इन्हीं जस्टिस साहिबान ने, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि इमरान खान की जान को ख़तरा है और मुझे कोई बदनीति नज़र नहीं आती। इमरान खान का जो ट्रायल है वो जेल के अंदर ही होगा और ये कानूनी है, इसको होना चाहिए। फिर उसके बाद इमरान खान साहब की जब तोशाखाना केस की सज़ा कलअदम होगी, सैफर केस में उनको गिरफ़्तार किया गया, सैफर केस जब ठूस होने लगा तो उसके बाद जब एहतसाब अदालत ने इमरान खान को गिरफ़्तारी का आर्डर जारी किया और इमरान खान साहब को एंटी करप्शन आप समझ लें इस तरह का जो केस इमरान खान के ऊपर बनाया गया अलकादर ट्रस्ट केस, उसके अंदर जो है वो गिरफ़्तार कर दिया गया। तो उसके ऊपर जो है जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने एक मरतबा फिर इस गिरफ़्तारी की जो है वो कानूनी करार दे दिया और इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मौक़िफ़ अपना रही थी वो मौक़िफ़ आवाम को दुरुस्त दिखाई दिया। फिर उसके बाद जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत के अंदर ये फ़ैसला आया कि इमरान खान साहब का ट्रायल जो है वो ओपन कोर्ट में होना चाहिए। तो उन्होंने ये दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी, ये कहते हुए कि इमरान खान साहब की जान को वाकई थ्रेट्स हैं और उनका जो केस अंदर चल रहा है वो बिल्कुल ठीक है, बददयांती कोई नहीं है। जिसका केस है नाजरीन, जिसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है वो मुतमईन नहीं है, लेकिन वो जज साहब जिसको कोई लेना देना नहीं है, अगले को सज़ा मौत हो जाए कुछ भी हो जाए, उन जस्टिस साहबान पे कुछ भी नहीं है। उन्होंने कहा कि नहीं जनाब,
بدنیتی نہیں ہے, کیونکہ ان کا بنتا بھی نہیں تھا کہ بدنیتی جس بندے کا کیس ہے اس کو لگتی ہے کہ میرے ساتھ بدنیتی کی جا رہی ہے, اور اگر اس کو لگ رہا ہے تو کم از کم آپ اس کے اوپر ایشو لیں, آپ اس کو ایک ٹاپک سمجھ کے اس کے اوپر گفتگو تو کریں. پھر اس کے بعد جسٹس عامر فاروق صاحب ہمیشہ, لیکن اس سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک چیز رکھنا چاہوں گا کہ آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, کیا زبردست قسم کا فیصلہ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور ایک خاتون جسٹس صاحبہ جس میں سمر رفت امتیاز صاحبہ, انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے تاریخ رقم کر دینے والا فیصلہ, اور پاکستانی عوام کی جو توقعات اور امیدیں تھی پاکستان کے عدالتوں سے کم از کم وہ دوبارہ بحال ہوئی ہیں, اور صبح کی جو روشنی ہے, امید کی کرن وہ پھر سے جاگی ہے. فیصلے میں جناب کہا گیا کہ 29 اگست سے لے کر 15 نومبر تک جیل ٹرائل جو عمران خان کے خلاف ہوا ہے وہ کلعدم قرار دیا جاتا ہے, اور اس دوران جو بھی ٹرائل ہوا وہ دوبارہ سے ہوگا, اور عمران خان کا جو ٹرائل ہے وہ اوپن کورٹ میں ہونا چاہیے. تو اب ایک قسم سے یہ جو سائفر کیس تھا وہ بھی ٹھس ہو گیا, جو جیل ٹرائل ہے اس کے خلاف جس طرح کلعدم قرار دے دیا گیا جیل ٹرائل کو, تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. دوسری طرف شیر افضل مروت نے, جناب دوسری پوری قوم جو وہ سائفر کیس کے اندر لگی ہوئی, لیکن شیر افضل مروت جو ہے وہ اپنا کام دکھانے پہ ہے, تو انہوں نے آج نون لیگ کی ایک اور وکٹ گرائی, اور سابق جو صوبائی صدر ہیں مسلم لیگ نون کے پی کے داؤد صاحب وہ آج پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر چکے ہیں. اور اس طرح آپ کو حقیقت یہ چیز مانیے کہ یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے کہ ظلم کے اس جبر کے اس نظام میں جب پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے آپ باہر نہیں نکل سکتے, اس حال میں بھی پاکستان تحریک انصاف میں لوگ جوق در جوق جو ہے وہ شامل ہو رہے ہیں, اور عوام کی ہمدردیاں جو رات کو شاہ زیب خان زادہ صاحب جیو نیوز سے جو وابستہ ہیں انہوں نے جو انٹرویو کیا ہے, اور جس طرح کی گھٹیا کمپین عمران خان کے خلاف رات کو خاور مانیکا صاحب کے انٹرویو کے بعد ہمیں دیکھنے کو ملی, اور جس طرح پاکستان کا ایک کلچر ہے کہ کوئی بھی کسی کی ماں بہن پہ بات نہیں کرتا اور ماں بہن سب کی سانجھی ہوتی ہے, رات کو ہمیں پاکستان کی وہ حد بھی کراس کرتے ہوئے طاقتور لوگوں نے ننگا ناچ ہمیں دکھایا. اور وہ عمران خان جس کا نام ٹی وی پر لینے پہ سخت پابندی, اور یہی اینکر ٹاؤٹس اینکر جو پپٹس ہیں طاقتور لوگوں کے, جب یہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ عمران خان کا نام نہیں لیتے تو یہ کہتے ہیں کہ جی اوپر سے کہا ہوا ہے کہ عمران خان کا نام نہیں لینا. تو کل سے جب سے یہ انٹرویو ہوا ہے اس کے بعد عمران خان کا نام جو ہے وہ جیو نیوز کے اوپر گردش کر رہا ہے, یعنی کہ جب آپ نے اس شخص کی توہین کرنی ہو, جب آپ نے اس شخص کی کریکٹر اسیسینیشن کرنی ہو تو آپ ان کا نام لے سکتے ہیں, لیکن کسی اور جگہ پہ آپ ان کا نام نہیں لے سکتے. یہ پاکستان کے بکاؤ میڈیا کی جو کہانی ہے, آج بے شک ان کو میڈلز مل رہے ہیں, آج طاقت کے ننگر ناچ کرنے والے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, پاکستان کے تمام ادارے جس طرح نواز شریف کے سامنے لیٹے ہوئے ہیں اسی طرح میڈیا بھی جو ہے یہ ان سب کے سامنے لیٹا ہوا ہے, لیکن تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. آج ان کو میڈل مل رہے ہیں شاہ زیب صاحب کو اور کامران شاہد, اور اس طرح کے جو دوسرے اینکر ہیں منیر فاروق صاحب اور عادل شاہ زیب صاحب. عادل شاہ زیب صاحب ایک ایسے صحافی ہیں کہ جو آج بھی اس چیز کے اوپر شرمندہ نہیں ہے, مطلب ان کو ہر جگہ شرم دلائی جا رہی ہے. مطیع اللہ جان نے ان کو شرم دلوائی, بہت سارے صحافیوں نے ان کو شرم دلوائی, لیکن ان کو شرم نہیں آئی بلکہ وہ ڈٹے ہوئے کہ میں نے بالکل ٹھیک کیا ہے جی. تو پاکستان کے حالات ناظرین اب اچھائی کی طرف جو ہے وہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے, شیر افضل مروت نے کہا کہ عمران خان کی طرف سے جو فیصلہ ہوا ہے جلسے کا وہ ہوا ہے 9 دسمبر کو, اور وہ جلسہ ہوگا پشاور کے اندر. تو دیکھنا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر کنونشن ہوا ہے چارسدہ کے اندر, وہ بھی کسی مسلم لیگ نون کے بہت بڑے جلسے سے کم نہیں تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ پشاور جلسے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی مجموعی صورتحال کیا رہتی ہے. ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, فلسطین زندہ باد.